नाज़रीन एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं इस प्रोग्राम में। आपकी लाइव कॉल्स लेते हैं। फरासत इकबाल साहब हैं हमारे साथ जर्मनी से। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। सबसे पहले तो मैं सलाम पेश करूंगा नजम सेठी साहब को भी, और सबसे पहले मैं मुबारकबाद पेश करूंगा मुस्लिम लीग नवाज के लीडरों की तरह सिर्फ पीपल्स पार्टी को नहीं बल्कि पूरी इस कौम को, जिसकी वजह से एमनेस्टी इंटरनेशनल की ये रिपोर्ट है जिसके अंदर ये बताया गया है कि हम करप्ट ममालिकों की लिस्ट में और ऊपर जा रहे हैं। क्योंकि ये सिर्फ हमारे जो सियासतदान हैं उनका एक नुमाइंदगी नहीं हो रही, बल्कि ये पूरी कौम का एक इमेज है जो सामने आ रहा है कि हम लोग इस लेवल पे करप्ट हो चुके हैं कि फरासत साहब कता कलामी माफ, आपने मेरा प्रोग्राम देखा आज या शुरू का हिस्सा जिसमें मैंने ये वजाहत की कि ये जरूरी नहीं है कि हम पहले से ज्यादा करप्ट हो गए हैं। अगर इसको साइंटिफिकली, मैं आपकी वो सैम्पलिंग से बिल्कुल एग्री करता हूँ जो आपने एक्सप्लेन किया, लेकिन कहने का मकसद सिर्फ ये है कि जब हमारे यहाँ एक दूध वाला, एक सब्जी वाला, एक उस्ताद, और उससे आगे हम चलते जाएं अदालतें और आगे आते जाएं, तो ये लोग जब करप्शन इस इंतहा तक पहुंची हो तो फिर अगर हमने उसको ठीक करना है तो आया हम एक दूध वाले से एहतसाब का स्टार्ट करेंगे या फिर एक ऐसे बंदे से जो एक ऐसे ओहदे पे बैठा हुआ है कि जिसको अगर हम उसका एहतसाब करने में कामयाब हो जाएं तो एक ऐसी मिसाल बन जाएगी कि जिससे नीचे वाले लोग। फरासत साहब मैं सवाल पूछ सकता हूँ आपसे? जी जी सर। तो एक के क्यों नहीं 2 कर दीजिए, 3 कर दीजिए। लेट्स टेक द टॉप 4 और 5। क्या ख्याल है? सही है, ठीक है ना, ताकि ये ना कोई कह सके कि आपने एक ही पार्टी को टारगेट किया। एग्जैक्टली आपसे एग्री करता हूं। लेट्स टेक द टॉप 10 लीडर्स। हर इदारे का जो टॉप लीडर है उससे शुरू कर लेते हैं। जुडिशरी से शुरू करते हैं, ब्यूरोक्रेसी से करते हैं, पीपल्स पार्टी से करते हैं, प्राइम मिनिस्टर से करते हैं, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन से करते हैं। मेरी बात समझ रहे हैं आप? लेट्स डू इट लाइक दैट, ताकि कोई किसी के ऊपर इल्जाम ना लगा सके कि विक्टिमाइजेशन हो रही है या वन साइडेड देना बात चाहूंगा इधर। जिस तरह भी इन्होंने बात की थी कि जिस तरह मुस्लिम लीग नवाज के ऊपर केसेस हैं, मुझे बताएं कि इस गवर्नमेंट से जो है नैब का एक चेयरमैन अपॉइंट नहीं हो रहा, वो केसेस इनके उसके अंदर चल रहे हैं, तो ये लोग क्यों नहीं चलाते? इनके किसने हाथ बांधे हैं? ये पकड़ें केसेस को, ये वो ही आपने खुद ही जवाब दे दिया। इन्होंने ये नहीं चलाना चाहते बिकॉज अपने से शुरू करना पड़ेगा ना। वो कहते हैं चैरिटी बिगिंस। तो ये कहते हैं कि जो बराबरी के लिहाज से एहतसाब होगा। बड़ी मेहरबानी, थैंक यू। हाल में सारे बातें। अच्छा, इसके अंदर एक और बड़ी अहम बात थी, वो आदिल किलानी साहब ही कह रहे थे। वो कह रहे थे जी कि सबसे ज्यादा कस्टम्स का महकमा करप्ट है, नंबर 2 पर उन्होंने कहा अदलिया के अंदर है करप्शन। आई एम श्योर वो जो ये जो एमनेस्टी, ये जो ट्रांसपेरेंसी वाले हैं वो कह रहे हैं कि सबसे ज्यादा करप्शन कस्टम्स में है और फिर अदलिया में, तो इसीलिए तो लोग कहते हैं ना कि हमें इंसाफ नहीं मिलता। तो आजाद अदलिया, जरूरी नहीं है कि आजाद अदलिया आपको इंसाफ दे। और मैं एक सेमिनार में था, वहाँ लोग ये कह रहे थे कि अगर जज हजरात, सीनियर जज हजरात सुबह 8 बजे से लेके 1 बजे तक हमारे केसेस के ऊपर तवज्जो दें, उसके बाद ये सियासी केसेस जो है वो दोपहर के वक्त या रात के वक्त अपने स्पेयर टाइम में इनको फॉलो अप करें, तो शायद इंसाफ बढ़ जाए और अदलिया की आज़ादी को भी लोग फिर सलूट करें। क्विक डिस्पेंसेशन ऑफ जस्टिस, ऐसे ही होगा ना। हमारे साथ गुजरात से एक कॉलर है सेठी साहब। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। जी हजूर। सेठी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी। क्या हाल चाल है? ठीक है, तुसी सुनाओ। कल भी बड़ी कोशिश की लेकिन आपसे राब्ता ना हो सका, बड़ी ट्राई की लेकिन राब्ता ना हो चलो देर आया दुरुस्त आया। कल मेरी बड़ी शदीद ख्वाहिश थी आपसे बात करने की, क्योंकि आपने मेरे शहर के चौधरी को बुलाया हुआ था, तो मेरी बड़ी शदीद ख्वाहिश थी कि उनकी बात के बाद मैं कुछ जरूर तबसरा करता। चले हुक्म। अच्छा, मेरा आज तो माशाअल्लाह आपका प्रोग्राम किसी और हवाले से, सुप्रीम कोर्ट के हवाले से कुछ मुख्तलिफ मौजू है, लेकिन मैं कल के मौजू पे बात करना चाह रहा था। जल्दी कर दीजिए। क्योंकि आज तो फैसल सालेहात की स्टेटमेंट, ये लोग अपना वजन बढ़ाने के लिए पीपल्स पार्टी के साथ मुआहदे कर रहे हैं। अदरवाइज ना इनकी गुजरात के अंदर कोई पोजीशन है ना कोई वैल्यू है। ठीक है, ये तो गुजरात भी फारग हो चुके हैं। ठीक है, इनको पिछले इलेक्शन 2 इलेक्शन में नून लीग गुजरात में शिकस्त दे चुकी है। इनके साथ कौन एग्रीमेंट करके इनकी डूबती कश्ती, जो आज फैसल सालेहात ने कहा है पीपल्स पार्टी और काफ लीग की, क्यों की डूब चुकी है, इनको इनके साथ तो जो भी कहा है पीपल्स पार्टी डूबती हुई कश्ती है, उन्होंने ये कहा है। वो पीपल्स पार्टी के बारे में उन्होंने कहा। क्यूली कौन सी तैरती हुई कश्ती है, पहले ये तो बताएं सेठी साहब, क्यूली कौन कहाँ से तैर रही है? मैं कहता हूँ जी, हमें क्या बताने की जरूरत है, आप इलेक्शन आने दें, देखते हैं क्या होता है। क्यूली वाले, ये गुजरात वाले किसको वोट देते हैं? अहमद मुख्तार को देते हैं, नून को देते हैं, ये चौधरी को देते हैं, देख लेते हैं, आवाम को छोड़ दीजिए आप। नहीं, ये बात सुने, ये तो क्यूली तो एक तड़ा है पंजाबी में जिसको कहते हैं ना, ये तो चौधरीयों का एक तड़ा है बस।
ٹھیک ہے یہ کیوں میں چلے جائیں چے بنا لیں جو مرضی بنا لیں یہ تو ایک دھڑا ہے بس اسٹیٹ فارورڈ سی بات. مجھے یہ بتائیے اس ملک میں یہ کوئی پارٹی نہیں ہے. پہلے بھی تو دھڑے کی سیاست ہی ہے نا اس ملک میں. نہیں دیکھیں نون لیگ جو ہے وہ چار صوبوں کی جماعت. نا سوری فیکٹس. نون لیگ کو کوئی سیٹیں نہیں ملی کسی صوبے میں سوائے پنجاب کے. پلیز ذرا خیال رکھیے گا بلوچستان میں ایک سیٹ بھی نہیں, لیڈروں کو جتنا سندھ میں ایک سیٹ بھی نہیں. نہیں میری بات سنیں, نون لیگ کے لیڈروں کو جتنا الیکشن سے پہلے ٹائم ملا ہے نا اس ٹائم فریم کے اندر یہ بڑی سیٹیں ہیں جو 8 سال اقتدار میں رہ کے. نہیں مگر پیپلز پارٹی کو بھی تو اتنا ہی ٹائم فریم ملا تھا, ساری جگہ پہ سیٹیں نہیں انہوں نے. نہیں ساری جگہ پہ سیٹیں نہیں. میری بات سنیں ان کی جو قیادت تھی. اچھا چلیں اب بحث کی ضرورت نہیں ہے, الیکشن آنے دیجئے, چودھریز کو گجرات کے لوگ سویپ اوے کر دیں. اللہ خیر صلی اللہ انشاءاللہ. جی وہ کہتے ہیں انشاءاللہ. چوہدری پرویز الہی صاحب سن رہے ہو, ان کے لیے اچھا میسج نہیں. ہاں جی آگے کالر لیتے ہیں جی ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی السلام علیکم. نجم سیٹھی صاحب بات کر رہے جی ہیں؟ جی حضور. جی میں بڑا فین ہوں سر آپ کا, تو کنگریچولیشنز آن این ایکسلنٹ پروگرام. مہربانی جی. نجم سیٹھی صاحب یہ تھا آپ نے ابھی جو ہے نا ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے بارے میں بات کی تھی 96 والے میں نا, تو اس ٹائم پہ بڑا ایک جوک ہوتا تھا کہ پاکستان نمبر 2 اس لیے آیا تھا کیونکہ نمبر 1 پہ انہوں نے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کو برائب کر کے نائجیریا کو ہرا دیا تھا. تو یہ لیکن سر یہ ہے کہ یہ کرپشن برائب مطلب وہاں تک چل رہی تھی. اچھا جی سر وہ پاکستان تو پھر پاکستانی تو ہر جگہ پہ پہنچ جاتے ہیں برائب کرنے. جی سر وہ ٹرانسپیرنسی کو بھی برائب کر دیا ہوگا. لیکن یہ تھا کہ ایک نا پہلے ایک کچھ آئے ہوئے تھے فارینرز, انہوں نے انڈیا میں بھی ڈیل کیا تھا, اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ جی جب ہم انڈیا میں ڈیل کرتے ہیں نا آفیشلز کے ساتھ, تو پہلے وہ جو ہے نا وہ ہیگل کرتے ہیں اچھی ایک ڈیل کے لیے, پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ 10% ہمیں چاہیے. یہاں الٹا ہوتا ہے, یہاں پہ پاکستانی کہتے ہیں ہمیں 10% دے دیں, باقی جو مرضی کرنا جو مرضی کر. نہیں یہ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, یہ بڑا امپورٹنٹ آپ نے بات کی ہے کہ باقی دنیا میں وہ کہتے ہیں یہ کام ہوگا کم سے کم پیسے پہ ہوگا اور صحیح طریقے سے ہوگا, ہمارے ملک کے مفاد میں. اس کے بعد وہ کہتے ہیں اچھا یار ہمیں کیا ملے گا. یہاں آپ صحیح کہہ رہے ہیں, پہلے وہ اپنی پاکٹ کی بات کرتے ہیں, پھر کہتے ہیں یار جو مرضی دے دو وہ دیکھا جائے. کہتے ہیں کہ آپ کو بھی فائدہ ہو جائے اور ہمارا جو ہے 10% نکل ہی آئے گا, آپ ڈبل کر لیں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. لیکن سر بات یہ ہے کہ جس طرح کے باقی اب ہم نے بھی دنیا جو ہے نا سارٹ آف ریڈ ہی کیا, ہم نے دیکھی تو نہیں ہے, اتنے زیادہ بڑے تو نہیں ہیں, لیکن یہ ہے کہ ہم نے یہ تھا کہ گروئنگ پینز ہیں, چلو اس کے اوپر ڈسکاؤنٹ کر دی ہم نے بات کہ آج کے ملک ابھی ینگ ہے تو سسٹمز نہیں آئے, تو گروئنگ پینز ہیں, چلو ٹھیک ہے کرپشن ہے. لیکن یہ تو سر ایبسلوٹ انسلٹ ہے ہماری کہ یہ جو ہمارے جو لیڈرز ہیں وہ ایک اتنی انڈیفینسیبل بات کہ این آر او کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں, یا پھر وہ ایسے پروجیکٹس چلا رہے ہیں جو آر پی پیز اور میں قطع کامی معاف, میری ایک اپنی ویو ہے این آر او کہ این آر او از اے پولیٹیکل انسٹرومنٹ, تو میں اس کی بات نہیں کرنا چاہوں گا بیکاز وہ بہت دفعہ پہلے ہو گئی ہے. کرپشن کے خلاف ہر قسم کی کارروائی ہونی چاہیے, ایون ہینڈیڈ ہونی چاہیے, تاکہ یہ کوئی نہ کہہ سکے کہ وکٹمائزیشن بالکل اکراس دا بورڈ ہونی چاہیے. اور ہماری جو پروسیکیوشن برانچ ہے, فورینسک برانچز ہیں پولیس کی, ان کو بہتر ہونا چاہیے, ان کی ٹریننگ ہونی چاہیے تاکہ یہ کروکس کو پکڑ بھی سکے. میں آپ کو عرض کروں کہ میں چھوٹے سے وقت کے لیے ایک کیئر ٹیکر حکومت میں احتساب کی میں فائلیں دیکھ رہا تھا, اور یہ میں بڑے فخر سے, یہ بڑے مزے سے, یہ انفیکٹ میں یہ کہانی بتاتا ہوں کہ چیئرمین ایف بی آر سے میری ملاقات ہوئی تو میں نے انہیں یاد کیا, میں نے کہا یہ بتائیے کہ کتنے کرپٹ لوگ ہیں. نے کہا جی سارے ہی کرپٹ ہیں. میں نے کہا اچھا ایسے کریں جو میجر کرپشن کے کیسز ہیں آپ کے پاس جو فائلز ہیں مجھے فائلیں بھجوا دیں, مگر مچھوں کی فائلیں بھجوا دیں. انہوں نے کہا جی وہ دیکھ لیتے رہے میری طرف, پھر انہوں نے پتہ نہیں کیا سوچا, ہنسنے لگے, کہنے لگے جی میں آج ہی بھجواتا ہوں, مجھے وقت لگے گا مگر میں بھجوا. میں بڑا خوش, میں نے کہا چلے آج ذرا کچھ موٹے موٹے مگرمچھ ہاتھ میں آئیں گے, دیکھیں تو صحیح کس نے کیا کیا چوری کی ہے. قسم خدا کی انہوں نے کوئی ٹرک بھجوائے, 2-3 ٹرک بھجوا دیے, وہ فائلیں آتی گئیں, میرے کمرہ بھر گیا اور میں باہر آ گیا, اور میں نے کہا یار خدا کا خوف کرو, میں گھر جا رہا ہوں, یہ واپس ٹرک پہ رکھے ہوئے. تو یہ حال ہے ہمارا. ناظرین آپ نے آج کا پروگرام دیکھا, اس کا فیڈ بیک TNS@duniatv.tv پہ ہمیں ضرور دیجیے گا. دیکھنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.